मोटर वे M2 पर शदीद धुंध के बायस शेखुपुरा में 3 मुकामात पर दर्जनों गाड़ियां आपस में टकरा गईं। हादसे में 20 से ज़ायद अफराद जख्मी हो गए। 12 अफराद को DHQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। दीगर मुसाफिरों को मौका पर तिब्बी इमदाद दी गई। साबिक चीफ जज राना शमीम और दीगर के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने राना शमीम से जवाब तलब कर लिया। अदालत का साबिक जज राना शमीम को असल बयान हल्फी भी पेश करने का हुक्म। राना शमीम को 7 दिसंबर तक जवाब जमा कराने की मोहलत दे दी गई। महंगाई में रोज बरोज इजाफा हो रहा है। IMF मुआहदे से महंगाई का एक नया सैलाब आएगा। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद हाकान अब्बासी की मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं नैब के होते हुए मुल्क नहीं चल सकता। अवाम की हक हाकमियत के लिए जिदोजहद जारी रखेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं वक्त आ गया है अब पाकिस्तान में हकीकी जमहूरियत को मौका दिया जाए। मुल्क से लाडला साजी का खात्मा करना होगा। तवील जिदोजहद और बेमिसाल कुर्बानियों के बाद पाकिस्तान में जमहूरियत की तर्जुमान पीपल्स पार्टी। और कोरोना वायरस से मजीद 10 अफराद जाँ बहक हो गए। अमवात की तादाद 28,728 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना की तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 12,84,840 हो गई। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 475 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ऐलान न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद जुनैद आज़म। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। खबरों का आगाज़ करते हुए आपको बताएं कि मोटरवे M2 पर शदीद धुंध के बायस शेखुपुरा में 3 मकामात पर दर्जनों गाड़ियां आपस में टकरा गईं। हादसे में 20 से ज़ायद अफराद जख्मी हो गए। मोटरवे M2 पर सुबह ही शदीद धुंध छा गई, जिससे लाहौर ता शेखुपुरा सेक्शन में 3 मुकामात काला शाकाकू, खानपुर और कलस्तार शाह के करीब दर्जनों गाड़ियां आपस में टकरा गईं। इतला मिलते ही रेस्क्यू 112 के एहलकार मौका पर पहुंचे और इमदादी कार्रवाइयां करते हुए 12 अफराद को DHQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया, जबकि दीगर मुसाफिरों को मौका पर तिब्बी इमदाद दी गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान और दीगर के खिलाफ तौहीन अदालत केस में राना शमीम से जवाब तलब कर लिया। अदालत ने साबिक जज राना शमीम को असल बयान हल्फी भी पेश करने का हुक्म दे दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक चीफ जज राना शमीम और दीगर के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत की। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट ने इस्तफसार किया, आप बयान हल्फी के मुंदरजात को तस्लीम करते हैं, जिस पर साबिक चीफ जज राना शमीम ने कहा कि मुझे नहीं मालूम जो बयान हल्फी रिपोर्ट हुआ है वो कौन सा है। मेरा बयान हल्फी सेल शुदा और लॉकर में है। मुझे जवाब जमा कराने के लिए 2 हफ्ते का वक्त दिया जाए। अदालत ने राना शमीम को 7 दिसंबर तक जवाब जमा कराने का हुक्म दिया है। अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि आजकल अदलिया की तौहीन और मतनाज़े बनाए का सीजन है। जिस शख्स ने बयान हल्फी दिया उसे याद नहीं कि बयान हल्फी में क्या लिखा है। अगर इन्हें नहीं मालूम तो फिर ये बयान हल्फी किसने तैयार कराया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद हाकान अब्बासी ने कहा है कि महंगाई में रोज बरोज इजाफा हो रहा है। IMF मुआहदे से महंगाई का एक नया सैलाब आएगा। शाहिद हाकान अब्बासी ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुल्की मसाइल के हल के लिए फौरी शिफाफ इंतखाबात कराए जाएं। हुकूमती चोरी पर पर्दा डालने की कोशिश की जा रही है। 3 साल हो गए, कर्जा कमीशन की रिपोर्ट सामने नहीं आई। शुगर कमीशन बना तो चीनी 53 रुपए किलो थी, आज 150 पर पहुंच गई। शाहिद हाकान अब्बासी का कहना था कि हमने 5 साल किसी को सियासी इंतकाम का निशाना नहीं बनाया। नैब के होते हुए मुल्क नहीं चल सकता। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि अवाम के हक की हाकमियत के लिए जिदोजहद जारी रखेंगे। वक्त आ गया पाकिस्तान में हकीकी जमहूरियत को मौका दिया जाए। लाडला सादी का खात्मा करना होगा। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि तवील जिदोजहद और बेमिसाल कुर्बानियों के बाद अब पाकिस्तान में जमहूरियत की तर्जुमान पीपल्स पार्टी है। पार्टी का मंशूर और लाए अमल ही अब 22 करोड़ पाकिस्तानियों के वतन को एक हकीकी जमहूरी और फलाही रियासत बनाने का वाहिद रास्ता है। बिलावल जरदारी का कहना था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक ऐसी तहरीक है जिसकी असास कायदे अवाम का नजरिया, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का फलसफा और कई नस्लों की जिदोजहद और कुर्बानियां शामिल हैं। कोरोना वायरस से मजीद 10 अफराद जाँ बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 28,728 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 12,84,840 हो गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 475 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। पंजाब में 4,43,094 केस रिपोर्ट हुए हैं।
آپ کو ایک اہم خبر سے آگاہ کریں کہ ڈی آئی جی آپریشنز ایس این یونس کی ہدایت پر موٹر سائیکل چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ کینٹ ڈویژن میں موٹر سائیکل چوروں اور چوری کے سامان کی خرید و فروخت کرنے والے کباڑیوں اور مکینکوں کے خلاف ایکشن لیا گیا۔ کینٹ ڈویژن میں گزشتہ 2 روز میں 40 سے زائد بائکس برآمد کی گئیں جو کہ مالکان کے حوالے کی جا رہی ہیں۔ 8 کباڑیوں سے 50 سے زائد بائکس کا کھلا ہوا سامان برآمد ہوا ہے۔ کینٹ ڈویژن میں تمام کباڑیوں سے شورٹی بانڈز لیے جا رہے ہیں۔ روزانہ کی بنیاد پر کباڑیوں کی دکانوں کو چیک کیا جا رہا ہے۔ ملزمان لاہور کے مختلف علاقوں سے موٹر سائیکل چوری کرتے تھے۔ ملزمان درجنوں مقدمات میں سابقہ ریکارڈ یافتہ ہیں۔ موٹر سائیکل چوری کی روک تھام کے لیے ہر ممکن اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں۔ گوجرانوالہ میں سرکل کوتوالی پولیس کی بڑی کارروائی سامنے آئی ہے۔ تھانہ کوتوالی پولیس کی پتنگ بازوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندہ شاہ زیب مغل سے۔ جی شاہ زیب، تفصیلات بتائیے۔ گوجرانوالہ میں سرکل کوتوالی پولیس کا پتنگ بازوں کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن۔ 24 گھنٹوں کے دوران 15 سے زائد افراد کو گرفتار کر کے مقدمات درج کر لیے۔ کارروائی کا سلسلہ جاری۔ ڈی ایس پی کوتوالی ہاشم محمود گجر نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آئی جی پنجاب کی ہدایت پر پتنگ بازوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ 24 گھنٹوں کے دوران تھانہ گرجاگ، باغبان پورہ اور کوتوالی پولیس نے 15 سے زائد پتنگ بازوں اور پتنگ فروشوں کو گرفتار کر کے مقدمات درج کر لیے۔ گرفتار کیے گئے ملزمان میں نور الحسن، عبد الرحمان حسن، امجد، ثاقب، جمیل، نعمان، غلام عباس و دیگر شامل ہیں۔ ڈی ایس پی ہاشم گجر نے مزید بتایا کہ ملزمان کے قبضے سے بھاری مقدار میں پتنگیں، دیہاتی ڈور اور کیمیکل برآمد کر لی گئی ہے۔ تاہم پتنگ بازوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رہے گا۔ حجرہ شاہ مقیم میں لیسکو دفاتر کرپشن کا گڑھ بن گئے۔ صارفین سے لوٹ مار کا بازار گرم کر دیا گیا ہے جبکہ رشوت خور اہلکار رشوت وصول کرنے میں سرگرم ہیں۔ صارفین کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ اعلیٰ حکام سے اپیل ہے کہ نوٹس لیں۔ حجرہ شاہ مقیم میں لیسکو دفاتر کرپشن کا گڑھ بن گئے۔ صارفین سے لوٹ مار کا بازار گرم کر دیا گیا ہے جبکہ رشوت خور اہلکار رشوت وصول کرنے میں سرگرم ہیں۔ صارفین کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ اعلیٰ حکام سے اپیل ہے کہ نوٹس لیں۔ عارف والا چند روز قبل ٹریفک کے حوالے سے میڈیا کی نشاندہی پر ڈی ایس پی ٹریفک پاک پتن عاصم وٹو نے ایکشن لیتے ہوئے غربی ریلوے پھاٹک عارف والا پر ٹرینوں کے اوقات میں ٹریفک اہلکاروں کی ڈیوٹی کا نوٹس لیا۔ مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر رضا زیدی۔ کچھ روز قبل ٹریفک کے حوالے سے میڈیا کی نشاندہی پر ڈی ایس پی ٹریفک پاک پتن عاصم وٹو نے ایکشن لیتے ہوئے غربی ریلوے پھاٹک عارف والا پر جس اہلکار کی ڈیوٹی لگائی، ٹریفک اہلکار محمد اکرم نے گزشتہ روز اپنی ڈیوٹی احسن طریقے سے نبھاتے ہوئے ٹرینوں کے اوقات پر مہارت دکھاتے ہوئے ٹریفک کی روانی کو بحال رکھا، جس پر غربی ریلوے پھاٹک کے قریبی دکانداروں سمیت گزرنے والے مسافروں نے ٹریفک اہلکار کی ڈیوٹی کو سراہا۔ دکانداروں کا کہنا تھا کہ ایک روز میں 2 ٹرینیں گزرتی ہیں، ٹریفک اہلکار سائڈ لائن لگوانے میں کامیاب ہو جائے تو روڈ بند ہونے کے چانس بہت کم ہوتے ہیں۔ ڈی ایس پی ٹریفک عاصم وٹو نے کہا، ہم آپ کی نشاندہی پر ٹریفک کو بحال رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ٹریفک قوانین کی پابندی ہر فرد پر لازم ہے۔ ہم سب کو ٹریفک قوانین کا احترام کرنے والے معاشرے کے قیام کے لیے بھرپور کردار ادا کرنا چاہیے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بہاول نگر سے بتائیں کہ بااثر قبضہ مافیا کا غریب محنت کش کے پلاٹ پر قبضہ اور راستہ بند کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق بہاول نگر ماڑی میاں صاحب کا رہائشی محنت کش کے پلاٹ پر بااثر مقامی زمیندار موسیٰ وٹو، جاوید امین وٹو بھٹا مالکان نے قبضہ کرنے کی کوشش کی اور راستہ بند کر دیا، جبکہ غریب محنت کش نے فوری مقامی پولیس کو کال کر دی، جس پر مقامی پولیس موقع پر پہنچ گئی اور بااثر افراد کو راستہ بند کرنے سے منع کر دیا، لیکن اس کے باوجود مقامی بااثر زمینداروں نے اپنی روایت کو برقرار رکھا اور غریب محنت کش کو دھمکیاں دینا شروع کر دی۔ اہل علاقہ نے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد ظفر بزدار اور دیگر اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ قبضہ مافیا کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے۔